उस्ताद माना है तो नदीम बेग साहब को माना। बोलते हुए ना झिझक महसूस होती है, और सराइकी बोलते हुए मुझे यूं लगता है कि जैसे ये मेरे अपने घर की ज़बान है। अरे ये बड़ा खूबसूरत सवाल किया आपने, यकीन करिए आज तक किसी ने नहीं किया। हमदा सेदा जेड़ा शौक है अल्लाह पाक इनका शौक पूरा करे। अल्लाह इन्हां दे उस्तादां दी। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। जी, इस तरह की फिल्म के इंडस्ट्री के अदाकार फनकार हर तरह का रोल करने वाले एक ताज, मतलब जैसा उनको रोल दिया उन्होंने उसी तरह तरबियन कॉमेडी जैसा भी रोल दिया उन्होंने उस तरह रोल किया। मुख्तलिफ उन्होंने मुकामात पर फिल्में बनाई। तो जैसा लोग तो कहते हैं बेताज बादशाह, पर वो बाताज बादशाह निकले, क्योंकि आगे आपको मैं एक पिक भी दिखाऊंगा जहाँ उन्हें ताज भी पहनाया गया, क्योंकि उनकी 30 साल मेहनत की कारकर्दगी की वजह से पहनाया। बहुत लोगों ने पसंद किया, बहुत उनकी फिल्म थी, पहली फिल्म उनकी थी नगरी ख्वाजा दी, इससे उनकी फिल्म थी अरमान तलक दे। तो उन्होंने बहुत अच्छी, ये उनकी खुद की लिखी हुई फिल्म है अरमान तलक दे, जहाँ शहरत पाया उन्होंने। उनको शहरत बहुत ज़्यादा मिलती गई, बेज़्यादा शहरत जहाँ उनको मिली वो मिली उनको खोटे सिक्के में। जी हाँ, समझ तो गए होंगे मैं किन की बात कर रहा हूँ। जी, ताज गुल खान साहब की। उन्होंने कॉमेडी फिल्में बनाई, उनके साथ खोटे सिक्के में फैज़ अहमद फैज़ी साहब, अकरम निज़ामी साहब, उनके प्रोड्यूसर और राइटर एहसन फरीदी साहब, उनको मेरी तरफ से सलाम है। बहुत अच्छी उन्होंने ये फिल्म बनाई। उनके बाद उन्होंने दूसरी फिल्म ईद पर रिलीज़ की खोटे सिक्के 2। तो सबका मैं शुक्रगुजार हूँ। तो ये आप सब की मोहब्बतें थी जहाँ से ताज साहब को ज़्यादा शोहरत मिली। मैं उनका शागिर्द बना, इंशाअल्लाह पाक उनको कामयाब करे। तो वो अपनी कहानी को खुद बताएंगे आपको। उन्होंने इस तरह की कॉमेडी से उर्दू हम टीवी पर किस तरह, उर्दू ड्रामों में किस तरह काम किया। मैंने उनसे ऐसे सवाल करने के बाद तक न किसी ने किए होंगे और न किसी ने पूछे होंगे। ये खुद वो बोलेंगे, जो मैं सवाल करूँ खुद वो कहेंगे यार वाकई सवाल आप कर रहे थे, किसी ने मुझसे पूछा भी नहीं। इंशाल्लाह ऐसे सवाल होंगे। तो आपने मेरे साथ रहना है। इस वीडियो को जिसने अभी तक शेयर नहीं किया और शेयर कर ले, जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया यार कर लो यार। उनकी मोहब्बतों की वजह से उन्होंने दोबारा फिल्म बनाई है खोटे सिक्के 2, जो ईद पर रिलीज़ हुई है। एहसन फरीदी साहब ने रिलीज़ करवाई है। एक दिन में 3 फिल्में उनकी हैं ड्रामे। 12 बजे आई है खोटे सिक्के 2, पहला पार्ट आप सब ने मोहब्बत की थी आया। दूसरी उनकी फिल्म है 5 बजे आई है सुखी रोटी, और 6 बजे उनकी तीसरी फिल्म है अब्बा आई लव यू। इनमें तीनों में ताज गुल साहब को बहुत अच्छा किरदार है। बहुत ही फनी मज़ाया फिल्म बनाए। जिस तरह का उनको किरदार दिया जाता है वो उसी तरह पे फनकारी कारकरी करते, क्योंकि इसको कहते हैं फनकार अदाकार। जी हाँ, ताज गुल साहब तो अब आ रहे हैं, हम दिल के ताक रहे हैं। सो वेलकम करते हैं ताज गुल खान साहब का, वो आए और हमें अपना इंटरव्यू दें। कितने वर्षों में उन्होंने काम किया, कौन कौन सी फिल्मों में काम किया। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। तो आज हमारे पास बहुत बड़ी हस्ती हुई है सैकी कॉमेडी के एक, मतलब मेरे लिए तो ताज हैं वो। असल में वो है पठान। मैं आपको पहले उनका तारीफ और उनका नाम बता दूँ। उनका नाम है ताज गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर जी कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं पहले आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने इतना कीमती वक्त निकाल के मेरे पास आए। और ये बताएं कि जो आप इस ड्रामे में आए असल इसकी क्या कहानी है? ड्रामे बेटा मेरा आना कोई इत्तफाकिया नहीं है, इसके पीछे बहुत लंबी कहानी है। अगर वो बयान करूँगा तो फिर बहुत सारा टाइम चाहिए। लेकिन ये था कि शौक़ था, लगन थी, जुनून था, मेहनत की, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की करम नवाज़ी से, क्योंकि अल्लाह का करम पहले होता है। अल्लाह ने मुझ पर करम किया, मेरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं जो कुछ भी हूँ, जिस मकाम पे भी हूँ, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। अपने चाहने वालों का, अपने देखने वालों का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने इतनी मोहब्बत और प्यार दिया कि आज हर तरफ अल्लाह ने एक इज़्ज़त और मुकाम बनाया। आपका पहला ड्रामा सराकी आया है? देखें बेटा, ये बड़ा तवील सफ़र है। सराकी ड्रामों से पहले हम खानपुर में छोटे छोटे स्टेज ड्रामे करते थे, वो उर्दू में होते थे। उसमें मैं राइटर डायरेक्टर ऐसे काम करता था। उसमें मेरे साथ उस दौर में शाहिद आकाश साहब थे, शफीक तबस्सुम साहब थे, असलम भट्टी साहब थे, और उस दौर के और भी बहुत सारे आर्टिस्ट मेरे साथ थे जो काम करते थे। फिर उसके बाद हर आदमी की अपनी अपनी मसरूफियात ज़िंदगी थी, वो उस तरफ चले गए। लेकिन शफीक साहब, शाहिद साहब
असलम भट्टी साहब, ये लगे रहे। आज माशाल्लाह उनका भी एक नाम है, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं हमारे कानपुर के, शाहिद आकाश साहब और शफीक तबस्सुम साहब, असलम भट्टी साहब। असल में तो आप पठान हैं। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं पठान हूँ, पश्तून पठान, मेरे अंदर जो खून एक पठान बाप का है, और मेरे घर में कुछ तो भूल जाती है। तो आप ये सराइकी में आपको कौन लेके, कोई जैसा कि आज मैं आपका शागिर्द बनना हूँ, ऐसे आपका भी कोई उस्ताद है? हाँ, ये बहुत खूबसूरत सवाल किया। देखें, बगैर पीर व मुर्शद के, माँ बाप के और उस्ताद के ज़िंदगी में वो कुछ नहीं मिलता जिसको आप अचीव करना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं। सुपरस्टार, बहुत बड़े स्टार, सदाबहार मोहतरम नदीम बेग साहब, नदीम बेग साहब से मैंने बहुत कुछ सीखा, और आज मैं जो कुछ हूँ, जिस मुकाम पर हूँ, मैं समझता हूँ कि जो मैंने उनसे सीखा उसे करने की कोशिश कर रहा हूँ। और मुझसे बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि रूहानी उस्ताद का क्या मकसद। रूहानी उस्ताद ये एक लाशऊरी मोहब्बत होती है, अनदेखा इत्मीनान, अनदेखा प्यार। ऐसे नदीम साहब को तो हमने स्क्रीन पे देखा ना, उनके बहुत सारा काम देखा, फिर उनके अखलाक, मोहब्बत, प्यार, लोगों में उठना बैठना, वो हमने वीडियोज़ में देखा, तो हमारे दिल में जगह हुई कि यानी हमने अगर उस्ताद माना है तो नदीम बेग साहब को माना है। और नदीम बेग साहब अगर मेरा ये प्रोग्राम देख रहे होंगे तो इंशाल्लाह यकीनन वो तो बहुत मेरे लिए काबिल एहतराम है। और मुझे लोग कहते हैं आप उनसे मिले भी नहीं। मिलना नहीं होता ज़रूरी, क्योंकि मिलना है तो उस्ताद है, नहीं मिलना तो नहीं। जिनका एहतराम करना होता है ना, दिल से, शऊर से, शऊर कहता है आपको, शऊर आपको मजबूर करता है यार इस बंदे की इज्जत करनी है, इसका एहतराम करना है, इससे प्यार करना है। तो इधर इज्जत और एहतराम और प्यार ऐसे नहीं होता, आखिर उसमें कोई ऐसे गुण होते हैं, उसमें कोई ऐसी क्वालिटीज़ होती हैं जिन्हें देखकर उस पर प्यार भी आता है, उसको एहतराम करने को भी दिल करता है। आपको सराइकी लैंग्वेज किसने सिखाई थी? सराइकी लैंग्वेज बेटा, मैं इस धरती का जमा पला हुआ हूँ, मेरा खमीर सराइकी धरती का है। तो जब मैं सराइकी धरती से मेरा खमीर है तो मैं कैसे सराइकी ना बोलूँ। जो सराइकी धरती पे रहेगा वो सराइकी तो बोलेगा ना। और अब तो मेरे अंदर सराइकी रच बस गई है, यकीन जानिए। क्या मुझे और ज़बान बोलते हुए ना झिझक महसूस होती है, और सराइकी बोलते हुए मुझे यूँ लगता है कि जैसे ये मेरे अपनी घर की ज़बान है, मेरी रोज़मर्रा की ज़िंदगी। इज़्ज़त, मकाम, शोहरत जितना दिया अल्लाह ने इस सराइकी ज़बान से दिया, इस सराइकी धरती ने दिया, इस सराइकी धरती के वासियों ने दिया। और मैं सबका मशकूर हूँ कि जितनी भी सराइकी वसेब है, वो जो मुझसे मोहब्बत करता है, प्यार करता है, मैं सारी ज़िंदगी इनका ये मोहब्बत और प्यार वाला जो एहसान है नहीं उतार सकता। एकदम अब जब मैंने आपको देखा जोक्स का ड्रामे में हम टीवी पे, वो उन्होंने आपको किस तरह बुलाया या किस तरह उन्होंने आपका टैलेंट देखा? अरे ये बड़ा खूबसूरत सवाल किया आपने, यकीन करिए आज तक किसी ने नहीं किया। झोंक सरकार में मेरा आना जो है ना, इसका क्रेडिट मैं, मेरे बहुत प्यारे दोस्त भाई हैं मेरे, मलक रियाज अहमद थईम साहब, मुजफ्फरगढ़ से उनका ताल्लुक़ है। वो उस ड्रामे में उनके साथ उनकी कोऑर्डिनेशन थी, जो ड्रामे के जो कोऑर्डिनेटर थे वहाँ, उन्होंने इस करैक्टर था जिसका नाम था खुदाए रहीम। उन्होंने कहा इस करैक्टर के लिए आप यहाँ से कोई अदाकार दें हमें। उन्होंने मुझे कहा, कह रहा था आज भी मेरी ख्वाहिश है कि आप बड़ी इस जगह नज़र आएँ, मुझे आप अच्छे आर्टिस्ट हैं, मेरी ख्वाहिश है आप टीवी स्क्रीन पे नज़र आएँ। मैं कहा टीवी स्क्रीन पे तो मैं रोज़ आता हूँ। कह रहे नहीं, यानी कि ये जो चैनल हैं बड़े, जैसे हम टीवी बहुत बड़ा चैनल है, बहुत बड़ा उसका एक अपना एक व्यूअरशिप है, मिलियन सब्सक्राइबर। जी। तो मुझे उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया, मेरा ऑडिशन भेजा, ऑडिशन देखा। मेरे इंतहाई काबिल एहतराम हमारे डायरेक्टर हैं सैफी हसन साहब, बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत प्यारे इंसान हैं। उन्होंने ऑडिशन देखा, उन्होंने यस कर दिया। जब उन्होंने यस किया तो मैं चला गया और वहाँ मैंने काम किया। और फिर वहाँ जाके इतनी बड़ी टीम के साथ, बहुत बड़ी टीम है, अपना MD प्रोडक्शन, बहुत बड़ी एक, तो आपको पता है प्रोडक्शन है ये, मोहम्मद उरीद साहबा की ये प्रोडक्शन है। इसमें फिर मुझे जब उन्होंने करैक्टर कराया खुदाए रहीम का, तो वो करैक्टर लोगों ने पसंद किया। उसके बाद फिर मेरा दूसरा सीरियल मुझे मिला, वो मिला ज़र्द पत्तों का बन। उसमें मैंने तारी शाह का रोल किया, हालांकि वो एक एपिसोड का है, लेकिन लोगों ने बहुत लाइक किया, पसंद किया। और ये जो क्रेडिट जाता है ना मेरा नेशनल टीवी पे जाने का या हम टीवी पे, वो मेरे प्यारे भाई मलक रियाज थईम साहब को जाता है। तो उसके बाद और भी टीवी से आपको आए हैं? बिल्कुल आ रही हैं ऑफर वगैरह, बिल्कुल ऑफर्स आ रही हैं। लेकिन अब मैंने बड़ा सोच समझ के करैक्टर करने हैं, सोच समझ के, इसलिए कि मैं ये नहीं कहता करैक्टर लेंथी हो, नहीं, शायद छोटा करैक्टर हो, लेकिन उसमें करने के लिए कुछ हो, जो आर्टिस्ट के कथार्स निकले हैं, उससे पता चले मैं कुछ कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह अनकरीब बहुत जल्द आप मुझे एक बहुत अच्छे प्रोजेक्ट में देखेंगे, और उसमें इंशाल्लाह जो देखने वालों का दिल खुश होगा, मेरे चाहने वालों का दिल खुश। फिल्म वगैरह में, उर्दू फिल्म वगैरह जो इसमें, हाँ, फिल्में मैंने आज से ना तकरीबन
غالباً 24 سال پہلے ایک فلم کی تھی جس کا نام تھا سرا لپٹا، پشتو فلم تھی وہ بدر منیر صاحب، آصف خان صاحب اور نعمت سردی صاحب تھے، اس کے ڈائریکٹر تھے اپنا ناصر رضا خان صاحب. سرا لپٹا پشتو فلم تھی میری، اس میں بھی اللہ نے مجھے بڑی عزت دی. میں فرسٹ ٹائم لاہور گیا تھا، میرے ایک دوست کے مجبور کرنے پہ میں گیا تھا اس طرف، لیکن میرا ذاتی طور پہ یہ نہیں تھا کہ میں اتنی بڑی اسکرین پہ کام کروں. اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں جو عزت اور شہرت اللہ نے ہمیں دی ہے سریکی میں، تو میں نے کہا شاید یار ایسے جا کے وہاں مجھے وہ کل نہ کر دیں. لیکن نہیں، میرے دوست نے کہا کہ یہ برابر آرٹسٹ ہیں. میرے دوست وہ فوت ہو گئے ہیں، محبوب وکی صاحب، حاجی محبوب وکی صاحب، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، اللہ انہیں جنتوں میں اعلیٰ مقام دے. بہت پیارے دوست ہیں میرے. تو پھر میں نے وہ پشتو فلم کی. تو اس کے بعد مجھے آفرز بہت ہوئی ہیں، لیکن میرے پاس سریکی جو ہمارا یہ کام ہے نا، اس سے نکلنے کا مجھے ٹائم ہی نہیں لگا. اور اب تک اللہ نے ویسے ہی مصروف رکھا ہوا ہے. اس عید پر میری 3 فلمیں آئی ہیں، جن میں میری فلم آئی ہے جناب ٹی پی رنگ پر میری فلم آئی ہے کھوٹے سکے 2. وہ ہمارا پہلے کھوٹے سکے بنی تھی، اس کے بعد کھوٹے سکے 2 عوام کی بےحد فرمائش پر ہمارے ڈائریکٹر رائٹر پروڈیوسر محترم احسن فریدی صاحب نے اسے اکٹھا کیا سارے فنکاروں کو. اور اس ٹائم وہ فلم آپ ٹی پی رنگ یوٹیوب چینل پر جا کر دیکھیں گے. بہت اچھی فلم ہے. اور میری دوسری فلم آئی ہے گونگا ٹی وی سے، جس کا نام ہے ابا آئی لو یو. اور تیسری فلم آئی ہے ٹی پی فلم پر، اس کا نام ہے سکی روٹی. تو جو فلم ہماری گونگا ٹی وی سے آئی، اس کے رائٹر ڈائریکٹر ہیں شاہد آکاش صاحب. اور جو فلم ہماری ٹی پی فلم پہ آئی ہے سکی روٹی، اس کے جو ڈائریکٹر ہیں وہ ہیں شفیق تبسم صاحب، اور اس کے پروڈیوسر رائٹر ہیں طارق مطلع صاحب. اور یہ ساری تینوں فلمیں ایک ہی دن ریلیز ہوئیں. اور اللہ کا شکر ان تینوں فلموں میں لوگوں نے میرے کام کو پسند کیا. عوام نے، میں بےحد مشکور ہوں جی اس پروگرام کی توسط سے. آپ نے میرے تینوں کریکٹر پسند کیے، چاہے وہ کھوٹے سکے 2 کا پیرو تھا، یا ابا آئی لو یو کا باپ، اور یا میٹھا، جی ہاں، اور یا جو ہماری فلم تھی سکی روٹی، اس میں جو کریکٹر ہے اس میں میرا ایک باپ کا کریکٹر، لیکن بہت اچھا کریکٹر ہے وہ. آپ نے پسند کیا. ویسے مجھے بھی آپ کا نام نہیں پتا، میں جس سے بھی بولتا میں یہ بولتا یار میں نے نظامی کے ابو سے ملا. کیا باقی لوگ بھی آپ کو ایسے بولتے ہیں نظامی کا ابا ہے اس طرح؟ ہاں، یہ بھی اچھی بات کی آپ نے. اصل میں نے اور نظامی نے ہم نے اتنا کام کیا نا اس رول میں، باپ اور بیٹے کے رول میں، کہ وہ لوگوں کی کیمسٹری بن گئی، ہماری لوگوں کے بیچ میں کیمسٹری بن گئی. اس کے بہت ساری فلمیں ایسے ہیں جس میں احسن فریدی صاحب نے باپ کے رول کے لیے اور اداکاروں کو بھی کاسٹ کیا، اور انہوں نے ان اداکاروں نے بھی بہت اچھا کام کیا. لیکن ایک کیمسٹری بن جاتی ہے نا باپ اور بیٹے کی، ایک ہیرو ہیروئن کی کیمسٹری بن جاتی ہے. اس طرح میری اور نظامی کی ایک کیمسٹری بن گئی ہماری سریکی بیلٹ میں، کہ یار یہ باپ ہے اور وہ بیٹا ہے. اور اللہ کا فضل و کرم ایسا ہے کہ جس فلم میں بھی ہم اکٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس فلم کو بھاگ لگایا، وہ فلمیں کامیاب ہوئیں. وہ چاہے جو سی فلم بھی اٹھا کے دے لے، لیکن محنت جو اصل ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ہمارے جو پیچھے ڈائریکٹر ہوتے ہیں، اس کے رائٹر، اس کے پروڈیوسر، اور ہمارے کیمرہ مین، ہمارے ایڈیٹر. ان لوگوں کی بھی محنت شامل ہوتی ہے جو ہمیں اتنی خوبصورتی سے ایکسپوز کرتے ہیں، ہماری کٹ پھٹ کر کے ہمیں بہترین طریقے سے وہ اسکرین پر پیش کرتے ہیں. ان کو بھی یہ کریڈٹ جاتا ہے. آپ کو زیادہ شوق سریکی میں ہے یا جو اردو ڈرامے میں اس میں ہے؟ اگر سچ پوچھیں نا، حقیقت یہ ہے کہ مجھے سریکی میں کام کرنے کا بڑا مزہ آتا ہے. اوہ، بڑا خوش ہوتا ہوں. اردو ہماری قومی لینگویج ہے، اردو ایک بڑا چینل ہے. تو بڑے چینل پہ کام کرنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ انسان کو سیکھنے کا موقع ملتا ہے. اب میں نے اپنا وہ ڈرامہ کیا اپنا جھوک سرکار، اور جب میں نے وہ زرد پتوں کا بند کیا، تو میں نے وہاں جا کے سیکھا کہ یار یہ لوگ کیسے کام کرتے ہیں. ان کا کام کرتے وہ بھی ہمارا ہی کام ہے، لیکن ان کے کام میں بڑا یعنی کہ ایک بجٹ ہوتا ہے ان کے پاس. اس بجٹ میں رہ کے وہ اچھے سے اچھا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ پھر اسکرین پہ بھی اچھا لگتا ہے. اور سیفی حسن صاحب ڈائریکٹر ہمارے بہت محنتی ہیں، اور وہ جو کام بھی کرتے ہیں نا بڑی محنت سے کرتے ہیں. اللہ نے اس کا اجر بھی دیتا ہے، اور وہ کامیاب بھی ہوتا ہے ہمارا وہ سیریل. اس میں دیکھیں جو ٹی وی ہے نا، اس کا بڑا مین میڈیا ٹی وی میں اسکرپٹ بہت اچھا ہے. جتنا مضبوط اسکرپٹ ہوگا اور اسے اچھا ڈائریکٹر مل گیا، اور اس کو اچھی ٹیم مل گئی، کاسٹ اچھی مل گئی، کیمرہ مین اچھا مل گیا، تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے سیریل. اور ایسے ہی ہمارے سیریل کامیاب ہوئے ایم ڈی پروڈکشن کے. آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا اس میں فنکاری میں، اداکاری میں؟ مجھے 30 سال ہو گئے. میری شروعات ہوئی تھی ہم نے اپنے شہر سے کی تھی، لیکن بعد میں یہ ہمارے بہت قابل عزت دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، میرے محسن ہیں اپنا جام مشیر آسی صاحب. وہ کراچی ہوتے تھے، وہاں وہ ایک اخبار سے منسلک تھے. وہاں اخبار تھا وہ اپنا کوک، ایک سریکو ایڈورٹائزنگ کمپنی تھی ہمارے ظہور ملک صاحب کی. اور ظہور ملک صاحب اور ان کے بھائی تھے غفور ملک صاحب، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، فوت ہو گئے ہیں. اور منظور ملک صاحب، وہ بھی حیات ہے، اللہ ان کو زندگی دے، صحت دیتا ہوں. تو اس سارے جو دوست تھے، جام مشیر آسی صاحب،
ظہور صاحب, انہوں نے نا وہاں ایک سرائکی حوالے سے وہاں اسٹیج ڈرامے بنانا شروع کر دیے. بڑا رسک تھا. اگر میں یہ کہوں گا کہ سرائکی ڈرامہ اور سرائکی اسٹیج کے جو بانی ہیں وہ ہیں ظہور ملک صاحب, غفور ملک صاحب, منظور ملک صاحب اور جہاں مشیر صاحب میرے محسن ہیں. میں ان کو بھی یہ کریڈٹ دیتا ہوں کیونکہ ان کی وجہ سے میں وہاں گیا. اداکاری میں آپ پیسہ دے کے تھے یا آپ کو پتہ بھی تھا پیسہ ملے گا یا نہیں ملے گا؟ یہ نہیں, میرا کبھی یہ ماٹو نہیں رہا. اللہ جانتا ہے کہ میرا کبھی یہ ماٹو نہیں ملا کہ میں یہاں سے پیسہ کماؤں گا, میں یہ کروں گا, میں وہ کروں گا. آج میں ایسی حقیقت بیان کرتا ہوں آپ کو کہ میں نے آج تک اپنا معاوضہ طے نہیں کیا. وہی باقی میں نے دیکھنا نظامی بھی اس چیز پہ سعودیہ میں ہے, ہاں, وہ ہر بار سعودیہ میں اس نے ہوٹل وغیرہ بھی بنایا ہے. ہاں. ایسا آپ کا بھی کوئی کاروبار وغیرہ ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات کہوں, نظامی صاحب یا فیض صاحب, احسن بھائی, یہ اگر وہاں سعودی عرب گئے ہیں, وہاں جا کے انہوں نے ہوٹل بنایا, جو بھی ہے اس میں ان کی محنت شامل ہے. محنت کی انہوں نے. محنت کیا کی, انہوں نے تھیٹر بھی کیے, انہوں نے میلوں والے تھیٹر بھی کیے, انہوں نے یہ دوسرے جو ہمارے پکے تھیٹر بھی کیے. میں تھیٹر کی طرف گیا ہی نہیں, میں نے صرف فوکس کیا کیمرے کو. اب کیمرے کا جو کام ہے ہمارے علاقائی حد تک وہ اتنا نہیں ہے کہ اس سے کوئی لیوش لائف بن سکتی ہے. لیوش لائف بنتی ہے جب آپ بڑے چینلوں پہ جاتے ہیں, وہاں آپ کا نام بن جاتا ہے, جب وہاں آپ کی ویورشپ بنتی ہے تو پھر لیوش لائف بنتی ہے. لیکن میں ابھی بھی الحمدللہ اللہ کا شکر گزار ہوں, میرے اللہ نے میری سوچ سے بھی مجھے زیادہ عطا کیا ہے. میرے بچے پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ, اور میں نے بیٹے اور بیٹی کی شادی بھی کر لی ہے اسی شعبے میں رہتے ہوئے. میرے پہ اللہ کا خاص کرم ہے, میں تو شکر گزار ہوں جس جگہ پہ بھی ہوں. یہ سب جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں, بڑے بڑے فنکار ہیں ہمارے اس طرح کے, وہ جب میری عزت اور اکرام, میرے احترام کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں میں نے سب کچھ کما لیا ہے. تھینک یو آپ کو. میں نے جب آپ کا جھوک سرکار ڈرامہ دیکھا تھا نا, میرے میں تو پہلے خواہش تھی وہ ڈرامے کی, اس دن میری لگن بن گئی. میں کہ دیکھی ماشاءاللہ مجھے بہت خوش. سرائکی ڈرامے سے باہر آنا, اردو ڈرامے میں کام کرنا, ان کے پروجیکٹ میں چلنا, ان کا حساب کتاب علیحدہ ہوتا ہے. سرائکی میں بندہ تھوڑا بہت کر لیتا ہے, پر جو بڑے پروجیکٹ ہیں ان میں کام کرنا, ان کے ساتھ چلنا, وہ سب سے بڑا مشکل ہے. اس میں دو چیزیں کامن کرتی ہیں. سب سے پہلے آپ کا ٹیلنٹڈ ہونا ضروری ہے, بالکل بس صلاحیت ہونا ضروری ہے. اس کے بعد قسمت کا بھی ہیر پھیر ہے. قسمت مجھے 30 سال پہلے بھی چینلوں پہ کام کروا سکتی تھی, لیکن 30 سال اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں تمہارا ایک ٹائم ہے. وہ مجھے اب ٹائم آیا, ملک ریاض تھیم صاحب کو ذہن میں بات ڈال دی, تاج خان کو کاسٹ کراؤ. انہوں نے اٹھا کے تاج خان کو کاسٹ کرا دیا, تاج خان بڑے چینل پہ چلا گیا. یہ میرے رب کا نظام ہے. لیکن مجھے بہت خوشی ہوئی وہاں جا کر, اور بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. آپ کا شوق ہے, لگن ہے, میں آپ کے لیے دعا ہوں. اللہ آپ کو بھی کامیابیاں دے, کامرانی دے. آپ میرے شاگرد بنے ہیں, میرے لیے میں تو خود ابھی کچھ نہیں ہوں, لیکن یہ آپ کی محبت ہے. آپ کے والد صاحب سے میں نے پہلے اجازت لی کہ یہ اس طرف آنا چاہتا ہے. انہوں نے کہا بالکل میرا بیٹا ہے, اگر یہ اس طرف آنا چاہتا ہے تو میں کبھی اس کے لیے رکاوٹ نہیں بنوں گا. جب ان کی دعائیں آپ کے ساتھ شامل حال ہیں تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہیں. اور میرے گائز کو کیا آپ پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ کے گائز کو میں یہ پیغام دوں گا کہ جو نوجوان ہیں انہیں چاہیے کہ سب سے پہلے اپنی تعلیم مکمل کریں, تعلیم کو فوکس کریں. تعلیم مکمل کرنے کے بعد پھر دیکھیں کہ ان میں کیا صلاحیتیں ہیں, وہ کس شعبے میں جائیں گے تو وہ بہت آسانی سے اپنے لیے اپنے مستقبل کو سیکیور کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تعلیم, والدین کی عزت اور احترام, اور جہاں بھی ہوں بالکل پازیٹیو رہیں, نیگیٹو نہ بنیں. جب آپ پازیٹیو رہیں گے تو آپ کی زندگی بھی پازیٹیو ہوگی, آپ کی زندگی میں Subscribe to خوشیاں my آئیں گی, channel. پیار آئے گا. And also press this bell icon. جیتے رہیں, سلامت رہیں.